वेलकम बैक नाजरीन। दस्तूर हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं राजा कमरुल इस्लाम साहब। सर, आपको मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही है? जी जी बिल्कुल। सर, कैनेडियन पुलिस ने भारत का जो मलम्मा जो उसने अपने चेहरे पे चढ़ाया हुआ था, कुछ वो उतारा है, कुछ साथ ही साथ भारत मजीद उरियां हुआ है। विक्टर गाव ने भी इंडिया के मुंह पे एक मरतबा फिर तमाचा रसीद किया है। ये बताया है कि पाकिस्तान का पानी अगर आप रोकते हैं तो आपका पानी हम रोक सकते हैं। सर, आपके ख्याल में इतनी हजीमत काफ़ी है या अभी कुछ और इलाज इंडिया का करना पड़ेगा? जी बिल्कुल। इस वक्त वो कहते हैं कि 100 दिन जो हैं बचौर के और एक शाद के, ये एक ऐसा मरहला मकाम इबरत है। इस वक्त इंडिया के अंदर इस कदर मायूसी का इजहार किया जा रहा है। कोई मोदी को नहस कह रहा है, कोई उसकी गलतियों से ताबीर कर रहा है माजी की। वाकई कनाडा की पुलिस ने, कनाडा की गवर्नमेंट ने पहला पत्थर मारा था और उससे पहले शायद पाकिस्तान का केस भी जो दहशतगर्दी के हवाले से भारत पे है वो शायद उतना मौसर ना होता, लेकिन वो जो चेहरे से निकाब कैनेडियन ने उतारा था 6 के मामले पर, 6 लीडर्स के कत्ल के मामले पर, वो बड़ा फैसला कुन साबित हुआ है। और उसके बाद ये जो दूसरी उनसे गलती हुई कि उन्होंने पानी से ही इब्तदा की, पानी का मुआहदा कैंसिल करके, लेकिन वो ये भूल गए कि ये असूल कि जो अपस्ट्रीम है ये अगर किसी का पानी डाउन स्ट्रीम का रोकता है तो ये असूल खुद उन पे लागू हो जाएगा। लद्दाख से जो चाइना से उनका दरिया सिंध पास कर रहा है या दीगर जो दरिया उनके अपने जो है वहां से गुजर रहे हैं, तो ये हकीकत में उनके लिए बड़ा परेशानी का बायस बना हुआ है। इस वक्त फौजी हजीमत तो उठाई, लेकिन ये जो सफारती हजीमत और जिल्लत उठा रहा है हिंदुस्तान, ये उनके वहम गुमान में भी नहीं। यानी इतना बड़ा मुल्क जो अपने आप को 1.5 अरब का और दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहता था और ये मुलम्मा था कि वो इंसानी हकूक का और सेकुलरिज्म का अलंबरदार है, और वो पाकिस्तान पे हमेशा दहशतगर्दी के और दीगर चीजों पे के इल्जामात धरता रहता था, तो अब खुद अपने शिकंजे में ऐसा बुरे तरीके से आया है कि अब निशान इबरत बन के रह गया। और अभी मजीद बहुत सी चीजें आनी हैं जो हमसाया ममालिक में, छोटे ममालिक में उसने दहशतगर्दी की जिस तरीके से उनको सप्रेस करके रखा, चाहे वो भूटान था, चाहे वो नेपाल था, बांग्लादेश, तो अब मामलात जो हैं बहुत हद तक जी बिल्कुल बांग्लादेश भी उसके तसर्रुफ से निकल चुका है। इसी हवाले से मेरे पास एक खबर मौजूद है। मार्शल साहब, सर मैं ये खबर के मंदरजात आपके सामने पेश किए देता हूं, फिर आपका तबसरा भी सुनेंगे। ये खबर बता रही है कि चीन की खुली हिमायत पाकिस्तान की सिफारती फतह और भारत की तन्हाई का बय्यन सबूत है। सर, इतने वाज़ेह सबूत मिल जाने के बाद तो कम अज़ कम इंसान या ममालिक अपनी पॉलिसियों को रिविजिट करते हैं। ये किस मट्टी से बने हैं ये लोग कि अपनी पॉलिसीज़ को रिविजिट करना तो दरकिनार, जहल की राह में अड़े हुए हैं, गोया कि शिर्क का इर्तिकाब ही इनकी ज़िंदगी का नज़्बुल ऐन हो। मुझसे ये सवाल किया? नहीं, मैं एयर मार्शल आमिर मसूद साहब से बात कर रहा था सर। जी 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 बिल्कुल। देखिए, असल में जो चाइना ने एक स्टांस लिया इस जंग के दौरान भी और उसके बाद भी, तो एक बड़ा क्लियर स्टांस था उसका, और उससे जो है वो भारत को एक सदमा भी हुआ है, एक धचका भी पहुंचा है, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से अपनी एयरफोर्स को किया इस्तेमाल और चाइना के इश्तराक से पाक फ़ज़ाइया ने जो उन पे एक ज़रब लगाई, तो वो उनके लिए बड़ी एक भयानक ख्वाब था और उनका जो एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो हिल गया, और उनको ये एहसास हुआ कि वो जिस 2 फ्रंट वॉर की बातें करते थे या समझते थे, वो असल में उसका हकीकी तौर पे एक उन्होंने एक मिसाल देखी। चाइना ने अपना 2 जहाज़ तो इस्तेमाल नहीं किए, लेकिन चाइना की जो एक सपोर्ट है वो पाकिस्तान को हमेशा रही है, डिप्लोमेटिक सपोर्ट भी रही है, मिलिट्री सपोर्ट भी रही है, और आज जो भारत है इस रीजन में अपने आप को थोड़ा चेकमेट महसूस करता है। और चाइना ने जिस तरह से हमारा साथ दिया
جنگ کے دوران بھی اور ڈپلومیسی کے لحاظ سے بھی میرا نہیں خیال کہ فیوچر میں انڈیا بھارت کے پاس کوئی ایسا معجزہ ہوگا یا ایسی کوئی ملٹری پاور آئے گی کہ وہ دوبارہ سے اس طرح کے ایڈونچر کی کوشش کرے گا، کیونکہ اس کے پاس یہ صلاحیت اب موجود نہیں ہے، اس کو بہت اچھی طرح اس چیز کا اندازہ بھی ہو گیا ہے۔ اور ڈپلومیسی کے لحاظ سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ جو ریجنل پلیئرز ہیں، جو آپ کے ہمسائے ہیں، وہ آپ کے دوست ہوں اور آپ کا ساتھ کھڑے ہوں پیس میں بھی اور وار میں بھی۔ اور بھارت کا جو ایک کانسیپٹ رہا ہے وہ چناکیا کا رہا ہے کانسیپٹ، جو آرتھرا شاسترا میں لکھتا ہے کہ جتنے آپ کے نیبرز ہیں دے آر یور اینیمیز اینڈ دا نیبر آف یور نیبرز آر یور فرینڈ۔ تو اس وجہ سے آج جو بھارت اپنے آپ کو ڈپلومیٹکلی بھی تنہائی میں محسوس کر رہا ہے، بیکاز اس کے جتنے نیبر ہیں، چاہے وہ سری لنکا ہے، بنگلہ دیش ہے، چائنا ہے، ایون نیپال اور مالدیو جو ہیں، وہ بھی اس سے کافی حد تک مطلب بھارت کو اپنا دوست نہیں سمجھتے۔ اور پاکستان تو ویسے ہی مطلب اس کو ہمیشہ سے ایک اس کی جو اس کا وجود ہے وہ اس کو تسلیم نہیں کرتا بھارت۔ تو میرا خیال میں اس کو اپنی پالیسیز کو ریوزٹ کرنا پڑے گا۔ یہ ایک بڑے ملک کے اگر حکمران ہیں تو بڑا طور پہ سوچیں، چھوٹا نہیں سوچیں۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اپنے ہمسایوں کو اور خاص طور پہ پاکستان کو جو کہ ایک نیوکلیئر پاور ہے، اس کو وہ انسٹیبل کر کے اپنے آپ کو پروگریس کروا سکیں گے، تو ایسا ممکن نہیں ہوگا۔ سر میں نے کسی جگہ ایک کوٹیشن پڑھا تھا، مجھے یاد آ رہا آپ کی بات سے، کہ محض بڑا ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے جب تک فیض نہ ہو۔ یوں تو ناریل کا درخت بھی بہت بڑا ہوتا ہے، لیکن نہ مسافر کو سایہ ہوتا ہے اور نہ ہی پھل ہمارے ہاتھ میں آسانی سے آتا ہے۔ موسیٰ صاحب، سر میں آپ کی طرف آؤں گا، یہ مجھے بتائیے گا جناب من کہ اتنی ساری باتیں، اتنی کھلی ساری نشانیاں ڈپلومیٹک محاذ پر بھی جو ہو رہی ہے جگہ سائی وہ الگ ہے۔ بلاول بھٹو ایک وفد لے کر کے گئے ہیں، انڈیا نے وہاں سے اپنا وفد بھجوایا ہے۔ اچھی انگریزی بول کر کے اگر آپ دنیا کو بیوقوف بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں تو یقیناً انڈیا کامیاب ہو چکا انورٹڈ کاماز میں۔ لیکن سر آذربائیجان کے صدر، ترکیہ کے صدر، چائنا کی طرف سے یہ اتنی جو ستائش ہمیں مل رہی ہے، یہ ہماری دنیا بھر میں جو مدد ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں یہ یوں ہی بے سبب ہے؟ دیکھیں، جب بھارت نے، انڈیا نے جب حملہ کیا رات کی تاریخی میں، تو جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، جس طرح پورے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھارتی جارحیت کو، بھارتی دہشت گردی کو جس طرح انہوں نے ڈسکلوز کیا اور دنیا کو بتایا کہ ہم امن پسند قوم ہیں، اور آج جب پرائم منسٹر صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے ان کو نومینیٹ کیا اور وہ دنیا کے لیے جب نکلے، دنیا میں پاکستان کا مقدمہ لڑنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ پاکستان اور پاکستانی قوم جو ہے وہ امن پسند قوم ہے، اور جس طرح جو بھارتی جارحیت، دہشت گردی، انتہا پسندی کو وہ ہر فورم پر اجاگر کر رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں کہ بھارت نے جو انتہا پسندی کی ہوئی ہے پوری دنیا میں اور خاص طور پر پاکستان کے اندر، جس طرح ہمارے چائنا کے جو ہمارے بھائی ہیں، چائنیز بھائی ہیں ہمارے، جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر حملہ ہوتا ہے تو اکثر وہاں پہ چائنیز ہمارے جو دوست ہیں، بھائی ہیں، ان کے اوپر حملہ ہوتا ہے اور بہت سارے لوگوں کی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں۔ چونکہ بھارت یہ سمجھتا ہے کہ چائنا جو ہے وہ پاکستان کا بہترین دوست ہے، اور آپ نے اس جنگ کے اندر بھی دیکھا کہ کس طرح چائنا جو ہے ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا رہا، ان کی مدد کے ساتھ، ہیلپ کے ساتھ، ان کے ساتھ ہونے کے ساتھ، جس طرح پاکستانی افواج نے، ایئر فورس نے جس طرح بھرپور طریقے سے جوابی کارروائی کی، تو اب یہ ان کو سمجھ جانا چاہیے اس بات کے اوپر کہ پاکستانی جو فوج ہے وہ ہر وقت تیار ہے اپنی پاکستان کی بقا کے لیے، اس کی عزت کے لیے، اور اس کے علاوہ جو پانی بند کرنے کا انڈیا نے سوچا ہے یا وہ سوچ رہا ہے، میرا خیال ہے ڈی جی ایس پی آر نے واضح جواب دے دیا کہ ہم تمہاری سانسیں تمہارے سینے میں دفن کر دیں گے۔ بس ایک بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے راجہ قمر الاسلام صاحب، سر یہ مجھے بتائیے، انڈین پریشانی یوں تو ہر محاذ پر اس کا منہ دیکھ رہی ہے، منہ چڑھا رہی ہے، لیکن اب پاکستان میں کرپٹو کرنسی انیشیٹوز کے حوالے سے بلال بن ثاقب صاحب کا نام لے کر کے بھی انڈیا میں آہو فغاں ہیں۔ سر مطلب یہ کیا ہو رہا ہے، آپ ذرا کچھ بیان فرمانا چاہیں گے؟ جی وہی بات ہے کہ وہ جو رات کو ڈراؤنے خواب والی صورتحال تھی وہ اس وقت کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور اب ہندوستان کے خود اندر سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ بڑی خطرناک ہیں، اور وہ بڑی ان کے لیے
यानी उन्होंने अब तो अपने अवाम की दुश्मनी शुरू कर दी है। और इस दौरान ये जो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से क्रिप्टो के माहिर का तकर्रुर किया गया और उनके जो असरात थे मार्केट में, जाहिर है वो एक उनका एक प्रोफाइल है, तो उससे एक नई बेचैनी की लहर भारत में पैदा हो गई और उन्होंने इस बात को मंसूब करना शुरू कर दिया। जाहिर है मामलात शायद पता नहीं वैसे हों या ना हों, लेकिन उन्होंने इसको अमेरिका से और अमेरिकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज से, क्योंकि इंडिया को इतने सदमे पहुंच चुके हैं, मतलब सबसे बड़ा सरे फहरिस्त आप देखें कि थोड़ी बात है कि रूस जैसा मुल्क जो हमेशा से पाकिस्तान और भारत के जितने भी मामलात हुए 48 फिर 65 फिर 71, उसमें रूस हमेशा जो है, रशिया उस वक्त यूएसएसआर था, वो इंडिया के साथ रहा, वो हथियारों के हवाले से, दफाई निज़ाम के हवाले से। लेकिन इस वक्त रूस ने भी उनके साथ सरमहरी दिखाई। रूस ने भी, यानी वो मुल्क जो समझा जाता था कि वो आखिरी मुल्क होगा जो इंडिया, गोया अगर आप जो कुछ कह रहे हैं मैं उसको अपनी जुबानी कहूं तो ये कहना बेजाना होगा कि जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। वही पत्ते जो है बिल्कुल हवा। नाज़रीन, इसी नुक्ते के साथ यहाँ वक्त हुआ एक इमीडिएट कमर्शियल ब्रेक पे जाने का। ब्रेक से वापस आते हैं तो कुछ और मौज़ूआत हैं जिनका अहाता करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, इख्तितामी लम्हा शो के आन पहुँचे एयर मार्शल आमिर मसूद साहब। सर, कंक्लूडिंग रिमार्क्स के तौर पर मैं आपसे आपका नुक्ता नज़र जानना चाहता हूँ उस दीवाने भारतीय बड़बोले मेजर की उस आरा के बारे में जो कह रहा है कि अगर हमारे 16 जहाज भी पाकिस्तान ने गिरा दिए तो क्या हुआ, हम तो अमीर मुल्क हैं। सर, उस अमीर मुल्क की शान और उसके बड़बोले मेजर की शान में अगर चंद अल्फाज आप इनायत करें कि जिसकी सड़कों तक पर भी भूखे नंगों की जो है वो सैल रवां मौजज़न है, तो क्या ही इनायत होगी हुजूर? देखें जी, मैं ज़ाती तौर पे अपने आप को उस लेवल पे लाना नहीं चाहता और ना ही मैं उनको कोई जवाब देना चाहता हूँ और मुनासिब भी नहीं है कि किसी तरह का जवाब दिया जाए। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि उनके जो CDS ने जो इंटरव्यू दिया था और जो उससे पहले उनके भारतीय फ़िज़ाइया के जो एयर चीफ थे उन्होंने जो कुछ कहा, तो ये बात इस चीज़ की अक्कासी करती है कि उनके इतराफ़ है कि उनके जहाज़ गिरे हैं। लेकिन मैं बजाय इसके कि मैं कोई किसी किस्म की इस मामले में कोई शेखी मारूं या कोई ऐसे बोलूं जिससे अपने आप को बहुत बड़ा ज़ाहिर करें या कोई ऐसा नाजुक किस्म की बात की जाए या बड़ी बात की जाए, वो मुनासिब नहीं लगता। बल्कि मैं तो कहूँगा कि ये बड़ी अच्छी बात है कि उनके जो एयर चीफ ने भी और CDS ने इतराफ़ किया है। ये एक मैच्योरिटी शो करता है कि जहाँ वो इतना कुछ झूठ बोलते थे और पिछले पुलवामा में उन्होंने बड़े सारे जहाज़ भी हमारे क्लेम कर लिए जो कि नहीं थे, और उस झूठ के ऊपर उन्होंने अभिनंदन साहब को जो है बड़ा अवार्ड भी दे दिया। लेकिन कम से कम इस दफ़ा उनके अंदर एक एतराफ़ की ताकत मौजूद है और ये आपको एक्नॉलेज। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।